गुड, आप कैसी हो? मैं फिट फाट। मैंने पार्सल भेजा था, मिल गया था आपको? क्या? मैंने कहा मैंने पार्सल भेजा था बना के, मिल गया था आपको? वेलकम अहमद। हाँ, मिल गया मिल गया मिल गया, आया भी। सही आपने है। खुद खाया है खाना कि नहीं आज लाइन पर बैठ के? हाँ मैंने खाया है गाइस। ट्रिपल आदिल यार वार्निंग साजिद किंग। गाइस ट्रिपल है ना, ट्रिपल ट्रिपल में तो चलो जी, वो ट्रिपल भी चला गया। तो डबल टैप हो गया, डबल टैप डबल टैप डबल टैप यार, प्लीज डबल टैप करो। मुझे टूल पूरी खपल गेम का आवाज तैयार, दिमाग बड़े खराब। सदाम मेरी बात सुनो। हाँ, मेरे भी टिकटॉकर बनना है, मेरे भी 7,000 फॉलोअर करने, कैसे करूँ? मास्टर वाले को क्या करना है? मुझे फॉलोअर बढ़ाने कितने सारे। तो आप प्रमोट करो। कैसे? पैसे नहीं लगाने? हाँ। ये सब आप पैसों ना पे मेरी चलता है। बात सुनो, सुनो मेरी बात। आप जब कोई नेक्स्ट वीडियो लगाओगे ना, तो फिर ना मुझे टैग कर देना और बोलना इस लड़की को फॉलो करो, ठीक है? अच्छा, वाह वेरी मुझे भी नाइस। फॉलो, फिर मुझे भी फॉलो करेंगे। क्या सोच है आपकी, पता है? कितनी बढ़िया सोच है ना मेरी। बिल्कुल, इतनी आप कितनी समझदार हो आप। दो बंदे दो फूल का है, दो बंदे दो फूल। फूल सेंड करो, फूल सेंड करो। आमिर खान वेलकम। दा मोबाइल गाइस दो बंदे दो फूल मारो ना। अरे कोई फूल सेंड करो ना, किसी के पास फूल नहीं है क्या? ट्रिपल यार, प्लेन ट्रिपल। गो गाइस, ट्रिपल। ब्लैक हॉर्स वेलकम। वेलकम ऑल ऑफ यू गाइस। नवाब वालेकुम सलाम। लड़की है लड़का? ये लड़की है। अकमल अकमल वेलकम। हेलो अकमल। औरंगजेब। हाय अदनान। खालिद खान। आमिर खान वेलकम। यूके ब्रांड हारिस शेख। गोरे दीदी जमा दा कर हो गोरे जो सब्सक्रिप्शन तनास मा इदारे किन कोलाव शुक्र सब्सक्रिप्शन चिकम दे सब्सक्रिप्शन माता जी बस। वालेकुम अस्सलाम। बदी के दा खूबी गोरा। हाँ, कासिम बदी अली। खूबी गोरा। ओके, बदी की घाटा दा खूबी दा गोरा होते हैं। वो जिसको डबल टैप के अगर डबल टैप की और लाइव शेयर के खबर बस और नूर चिकम दे गाना कम चिगप मजाक वाली बस अगर वाकई इस तरह वांच गोरे गोरो तरो के। हाँ गोरे 200 300 गाना 262 तरह गोरा। हाँ कम जो डबल टैप वाली और माता नास्ती गाना अगी नास्ती हमारे आ डबल टैप के कम जी दागो वाली डारी डारी। गाइस को मैच विन करा दो ना। कोई नहीं कराता मैच। यस हाँ जी, बल पूछते इधर को ताज मामा दा मिस्ट इधर का, ताज मामा दा खुजाबाद में इधर का जी मिस्ट को लगो।
गुड लक। अच्छा जी, किस खुशी में? शहाब नूर। जागी कहीं उम्मीदें। आपके पास वो साउंड सिस्टम है ना, गाने चला लो। कौन सा गाना चलाऊं? कोई सा भी चला लो, अच्छे वाला। सदीक भुट्टा। गाइस डबल टैप करो सब लोग। और डबल चल रहा है, कोई मैच प्ले कर दो। मैं ओल्ड गाने सुनता है। कासिम खान। कोई बात नहीं, चलाओ चलाओ। तेरे साथ इतना शोर किधर से आ रहा है? मेरी तरफ से, मेरी तरफ से चल रहा है। मेरी तरफ तो शोर है ही नहीं। अब्दुल शकूर वेलकम। रोड ये के तुम पास रोड बैठी हूँ पर मैं। तो यही बोलो ना। बालकनी में बैठी हूँ। स्माइल जी। गाइस दो उनके संग दिल की धड़कन। अपना बुबन अच्छा बुबन बुबन अच्छा हाँ वो ले आने की बुबन हाँ क्या मतलब होगा हमारा स्लीपर ही नहीं ओपन हो रहा। योगा से हम होगा बस फ्लावर पे एक फूल सेंड करो, गाइस तो एक बंदा फूल सेंड करो, फूल सेंड करो। सॉरी। ما تبغى تقول لك السفير الأرنب دورات دون أو ليك لا تجيك مزيدار خبرك मरती जाएगी जम के तेरे बिना कहीं अब्दुल खान। बिल्ला जट वेलकम, बिल्ला जट। डबल टेप डबल टेप डबल टेप डबल टेप रास्ता देखना ये पागल सन
तुम दुबई में के शारजा में? दुबई? हाँ, साइलेंट कर दम। अच्छा, डोंट टच ऐसे। हाँ, दाढ़ी का स्टाइल क्या है आपका? दाढ़ी का? हाँ, अच्छा, कोई बोलता है बाल काटो, कोई बोलता है दाढ़ी का मैं मिस्टर से स्टाइल प्यारा है। पता है वैसे अगर आप बाल काटोगे ना बहुत हैंडसम लगोगे। ऐसे वो थोड़ा थोड़ा लेची वाला लुक आता है। और ये? ये तो वही प्यारी। अच्छा, लड़कों का दाढ़ी तो प्यारी लगती है। नहीं, मुझे ऐसा स्टाइल बनाऊंगी ना, ऐसे साइड से और वो कट करा लो, पता है? और कट करा लूँ? हाँ, अच्छा लगेगा। अच्छा, जी दुबई तरह का माजिना के समाज इसको ना और तंगी प्यारे यार एकदम। तो तीन हेलो सुपीरियर, कैसे हो आप? बड़े टाइम के बाद साइलेंस नजर आए हो। मेरा स्कूल क्या हाल है? ये बालों का स्टाइल आज मैंने भी बनाया होता है। यस, मुझे जब तंग करते ना मैं आगे वाला बांध लेता हूँ। सही है। सही है ना यार? डबल टेप कोई जमाना, डबल टेप प्लीज, डबल टेप, डबल टेप, मस्त एंजॉय कर रहे हो, वेरी गुड। डबल टेप हो रागले तो हमने खबर है मुझे बजम रखे मगर डबल टेप तुसी दा मतलब दारी क्या मतलब? मैं का जब सी दिल में हसरत होती है तुम दे तुझे। अच्छी लगी। मेरा लड़का बन गई। नहीं, इस दाढ़ी से लड़का नहीं बनते। हाँ, बहुत चीज एक्सचेंज करनी पड़ती है। अच्छा, यस, सही है। वेलकम एवरीवन, गाइस डबल टैप करो तो मुझे मैच विन करा दो। मैं सीख रहमान वेलकम। हाँ कहो ना कहो बस कहती रहो तुमको हमसे प्यार। दाढ़ी गिरा दे पता नहीं मगर बिना तीरी लगिया भी से मेरा भी सुबह वो एक वाला के सुबह दाल सुबह दाल सुबह दाल। तो मुझे शेर मार दे, एक लाइन सेंड कर दिया है। मेरे को ऐसा फैंस है। सुबह दाल सुबह दाल सुबह दाल सुबह दाल खैर मेरा कोई खैर फैन ही नहीं है। अजाना गोरा वही बटोले दुनिया का वो खपला ठीक से जमा यारा। हाँ, चुप करो मियां अली। साल इंतजार करो मैं तुम्हारे शेर के लिए अब तो तेरे ना हाँ, खाली फैन का नहीं बोला है, खाली ये भी बोला है, साथ में शेर मारे। सो वेरी वेलकम। अलोन दुआई थैंक्स। प्लान सिंगर बर्थडे के पता नहीं कब तक मैंने जिंदा होना है, मर जाना है। कोई पता है शेर मारना बुरी बात? kalau pakai sistem mah ya so recording boleh makin kan 10,000 कसान नाच थियो 8,000 कसान नाच थियो कमेंटून मा रिकॉर्डिंग के कमेंटून दा कतल नो कमेंट सिकम दे kana वलाड़ बो खबर वलाड़ बो बर ने डबल टेप उसरा का प्लग जोड़ दे और कमेंट सिकम दे लका मा सोचु को बदी न जी 10,000 कसानों की कमेंट बचा न को सिर्फ डबल टेप शुरू
اوس زما ورور په 300 کسانو کې چې کوم دی که نه صرف کامنټ شروع صرف بل کار نه. माफिया वेलकम या ब्लैक माफिया. हाँ ये दूसरा मैच है जो आप हार रही हो. बाय अल्लाह हाफिज खुश रहो. ठीक है बाय बाय. ओके या सके हाँ सलाम अला वालेकुम सलाम माफिया. और बुरा खबर दादा چې داسې ترتیب دی دا جینکۍ دي اورې د دې چې کوم یو خوښ شي که نه ټیک شو نو بیا څه وایي ستا دا مزېدار دی ته دا وکړه ته دا وکړه. دونه خو زمونږ په کور کې د څلورو بچو مور ناست دی دونه نخرې خو موږ ته هغه نه کوي خبرې. اورې رایټ مشره یس دو نخرې خو هغه موږ ته نه کوي بس چې څنګه بار چلیږي د دې خپل غاښونه چې کم دی که نه دا چې دوی غاښونه د شپې د خولې نه بار شپه کوي خبرې داسې ملاستي خپل غاښونو خولې په منځ کې اتفاق نه راځي او ما ته وایي دا وکړو دا وکړو. الله صدام جی جنکو به دې خوښه چلېدلی که نه سم کار به وی. اوس د امیر صاحب ته وګوره خبرې دا غونډې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. How are you? Good. Play? Yes. دونه خو موږ د وړو د مور نه اورو. د دې اکثر داسې خیرن غوندې یاري که نه په هغه باندې غریب باندې چې کوم دی دغه کوي بدماشیانې کوي دا وکړو. صدامه ته کوم مخلوق کې صدامه ته کوم مخلوق کې مړه دا سوال دی. صدامه زه الحمدلله زمونږ د خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم امتی محمد دوباره چې دا کوېسچن کې که نه صحیح شو نو د دې کې لږ سوچ کوه ها دا ډېر جوور سوال تا وکړه ها په دې ته ګناهګارېږي اورې په دې ګناهګارېږي اوس ته مې خولې له کنځل لا شي صحیح شو خو لکه تاسو زمونږ پښتانه صرف د خبرې کول لپاره د ایمان هم تېروتل منې الله ګواه دی چې د ایمان نه تېروتل نو دا خو ته راکړه نه چې لږ وخورم که نه هسې خیر سلا ده باچا. د ایمان نه تېروتل که نه زه د هغه پیغمبر امتي مې د چا په مخ چې ټوله دنیا آباده ده. بس دا نه دی دا دې څه چل کې دا دې د ورځې کمنټونه پردي ګوري هغه راځي دلته بیا چې کوم دی په لایف کې وایي خبرې معنی ورته ما پسې لاک کړو څنګه बोला ट्रिपल मोहम्मद इनामा
Welcome, Zama Aurora. And I'm a welcome, brother. Yeah, triple, yeah, go guys, triple, triple, triple. Buru Arbab session. Arbab gari dijar na avar karun bani. गाना हो रहा था ना यार. Thank you. Most welcome, Zama Aurora. Like a hole. It does cover like a snack. Kung nasi ko again eh. Sanagol. A snack. Welcome, Sanagol. Bye. The best gift for Papa and Mummy. Sarigama Karva. थोड़ी ज़्यादा जमा तरफ तो रख ले. मुझे कार नहीं बोला. मुझे कार तो बोले हाँ. मुझे तो ज़्यादा ना तो ज़्यादा मार बदला है. मुझे ज़्यादा कड़ी ज़्यादा बारह में हो. ना हरे का अल्लाह रहमत रमानी वरी. Wow, blue.
डबल टैप करो सारे। Da मेरा दोस्ती था इधर ने दागा डीपी लगा बोले चलो वेलकम ब्रदर नो आवरे दागा डीपी लगा बोले था दो No, dice Aliza, dale, da. Hi. Aliza? Do you support? और दक कयो आवाज के जो डबल टेप प्लीज डबल टेप और गीत यस कैसी हो आप? मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो? आज चलो शरीफ शरीफ सी लग रही हो। शरीफ लग रही हूँ? तो वैसे तो बदमाश लगती हूँ मैं। वैसे वो लगती हो। देख तू सदाम मेरा माइंड मत कर, मेरा पहले दिमाग खराब है। तो ऐसा कोई वर्ड मत बोलना कि मुझे गुस्सा है। अभी आएगा मजा। मैं तो चाहता हूँ कि तुम गुस्सा हो। तुम म्यूट ही रहे फिर, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मैं तेरी बातों से इरिटेट हो जाऊं। अगर किसी ने मुझे म्यूट किया, बदतमीजी मत, मैं नहीं करती ना तेरे साथ। मैं तो करता हूँ। आई लव बदतमीजी। थैंक यू डॉक्टर। दिमाग क्यों खराब है? वैसे ही 2 घंटे मुझे आके लाइव हुआ है, 600 कॉइन्स मुझे पड़ा है। मुझे तो 2 घंटे नहीं हुए ना, मुझे तो अभी 15-20 मिनट हुए हैं। यस, मेरे से ज्यादा पड़े होंगे। हाँ आके देख ले, अकाउंट भेज देती हूँ तेरे को। फिर भी मैं खुश हूँ। क्यों खुश हूँ? अल्लाह करे। भाई तू सारा दिन लाइव रहता है, मैं सारा दिन लाइव नहीं रहती। मेरा एक ही टाइम है रात को 2 घंटे, दैट्स इट। तू सारा दिन लाइव होता है। वेलकम हसन। हमारा और क्या काम है इधर? हाँ तो तुम्हारे पास कोई काम नहीं, लेकिन मेरे पास काम है करने के लिए बहुत सारे। क्या काम है तेरे पास? मैं तुझे बताना जरूरी नहीं समझती ना। तुझे तो क्या, तेरे पास कोई कुछ भी नहीं है तेरे पास करने के लिए। उठो लाइव आओ, उठो लाइव आओ, ऐसा नहीं है ना। मेरे को एक ही टाइम लाइव आती हूँ मैं, 2 घंटे। वेलकम डबल। हमारे पास 1000 काम होते हैं, पर हम मोबाइल से करते। तुम्हारी तरह नहीं है उधर जाके। तमीज में आकर सद्दाम किस दिन इतनी गालियां दूंगी ना, याद रखेगा मेरे को। लिमिट में रह के बातें किया कर। तू गालियों में क्या बोलेगी? जो तू तेरे पास है वो तू उसका नाम लेगी। तेरे को शर्म नहीं आएगी? जा यार, तू जाहिल है साले। अली हाँ, वेलकम अली।
दोबारा अगर ऐसा मैच काट के चला गया ना, मैंने उधर आके तेरे नाक में उंगलियां डालनी है, पता है? मत ऊपर क्या करना यार, हर टाइम नहीं गंदी चीजें होती, तू कुछ भी बोलता है यार। A3 में तो तू घूम रही है, और क्या करे तुमको? ए के ऊपर कहीं और दूसरा ऑप्शन होगा, उधर लेके जाए लोग। तू तेरे गेम पे फोकस कर बस। कैसे मुझे आज मेरा फुल फोकस तुम पे बने। दुबई में ऐसे कोई नशे हैं नहीं जो तू कर ले सकते। तू कसम कुछ सस्ते नशे करता है। सिगरेट पीता हूँ, सस्ता नशा सबसे, दिमाग घुमा रहता है। वैसे बिंदी अच्छी नहीं, अच्छी लगे पता है, ब्लैक। गाइस ट्रिपल आंखें भी ऐसी लगती है जैसे फुल तू पी के आई है, पता है? मैं पीती नहीं हूँ। आंखें लग रही है ना ऐसी, नशीली आंखें होती है। लोग इसके से आंखें बनाने के लिए तो अपना नुकसान कर दे। अल्लाह ने आपको, ये गॉड गिफ्ट है, पता। राइट डबल टैप करो। हैंड फ्री आपका अपना है? नहीं, पड़ोसियों का चोरी किया है मुझे तुमसे यही उम्मीद थी, है ना? थैंक यू अमन। गीत में आपको कैसा लगता है? सच दिल से बताना, सच। मैंने कभी तो जज नहीं किया। नहीं, वैसे वैसे मेरे बारे में आप क्या सोचती है दिल से? अगर तू ये अपनी वाहियात बातें छोड़ दे तो अच्छा है। लड़का हूँ, नहीं छोड़ सकता हूँ अभी, मैं बहुत कोशिश कर लेता हूँ, फिर भी आ जाता ये कोई टाइटल नहीं है। लड़का हूं तो करना पड़ेगा कि सबके घर में लड़के होते हैं, बहुत लड़के बैठे होते हैं, जरूरी नहीं है कि वो अपनी बैड लैंग्वेज यूज करें। है। द्रेक का द्रेक वाला। गाइस वन मोर रोज। गीत, मुझे ऐसा क्यों लगता है कि आप आज सदमे में हो? कोई प्रॉब्लम हुआ है? यस, मैं थोड़ा सा ये बन जाता है आपके लिए, इट्स ओके। गाइस वन मोर रोज। तो गीत मलिक आज नाराज क्यों है? सॉरी। देखो मन ही मन में ना ऐसा लग रहा है जैसे गालियां दे रहा हूँ। आपको? और किसको देगा? यार हम थैंक यू अमन। गाइस ट्रिपल यार प्ले किया करो यार, तुम लोग डबल टैप भी नहीं करते, रीपोस्ट भी नहीं करते, क्या मसला है तुम लोगों के साथ? कोई मसला है गाइस? डबल टैप, रीपोस्ट, ये तो सारी यार फ्री की चीज है, कौन से पैसे लग रहे हैं? नमाज अफगानिस्तान होगा अरोरा एक गाइस ट्रिपल लड़का बड़ा अनजाना है। गीत मलिक, कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा? मुझे नहीं पता। भाड़ में जाए कटप्पा और भाड़ में जाए बाहुबली, मेरी बला से। तो रानू मंडल आजकल किधर है? मुझे क्या पता रानू मंडल कहाँ है, कौन कहाँ है? मेरा घर थोड़ी चला रहे हैं जो मुझे पता हो इन लोगों के बारे में। मेरी बला से भाड़ में जाए। कटप्पा भी बाहुबली इंडिया से था और रानू मंडल भी। आपको इतनी से पता नहीं है आपके कंट्री में। व्हाट, इंडिया से है तो अगर इंडिया से इतने सारे लोग हैं, मैंने उनका ठेका लिया हुआ है। टमाटर इंडिया में कितने का किलो है आजकल? इससे बात कर रही हूँ ना, और किससे बात कर रही हूँ? टमाटर कितने का किलो है आजकल? अबे तेरी आवाज नहीं आ रही मेरे लोगों को। इंडिया में मैंने इधर से सेटिंग किया है, मेरे बातें सिर्फ तुम सुन सकती हो, तेरे लोग नहीं सुन सकते। नहीं पता, अभी नहीं पता, न्यू ये नहीं पता। ये देख, ये एक टिकटॉक में है ये। ऐसा भी होता है? यस, होस्ट की बातें सुन सकता है वो, दूसरे व्यूअर नहीं सुन सकते।
ये टिकटॉक ने गालियों का नया ऑप्शन दिया है। टिकटॉक को पता चला कि ये जो मेरा मेंटल पीस वैसे खराब है, थोड़ी देर में लोग खराब कर देंगे या तू खराब कर देगा। लोग कह रहे शो ही नहीं हो रहा। नहीं बातें नहीं आ जा रहा है, ये सेटिंग है। ये अभी टिकटॉक कम्युनिटी ने जो ना, उनको पता है कि एशियन लोग बिना गाली के नहीं बैठ सकते, तो उसने ये ऑप्शन दिया कि नीचे जो लोग होते हैं। तू फवाद क्या यस कर रहा है? तुम्हारे लोग मेरे बातें नहीं सुनेगा। तुम दिख ही नहीं रहे उनको। मैं दिखूंगा भी नहीं। सोल्जर सोल्जर मीठी बातें बोल कर, हम तो समझ जिनसे बातें कर रही हो आप। यार मैं जिनसे की बातें करूंगी। गीत ये शो नहीं हो रहा है ना, जमशेद को भी शो नहीं हो रहा है यहाँ पे आके। जमशेद अंधा है, उनको कुछ शो नहीं होता है, उनको एक ही चीज शो होता है, पता है? बाकी में शो नहीं हो रहा क्या? यस यार तुम मुझे मत कंफ्यूज करो, मुझे पागल कर दोगे थोड़ी देर में। देख क्या देखूं? गीत हाँ। ऑनियन कितना का किलो है अभी इंडिया में? मैं इंडिया में नहीं रहती हूँ, मैं दुबई में रहती हूँ। नहीं, इंडिया आपका फैमिली उधर नहीं है? मेरी फैमिली उधर भी और इधर भी है। तो उधर से कभी आपने वो हासिल नहीं? मेरी रोज डेली बात नहीं होती मेरी फैमिली से, कभी कभार हो जाती है बात। और मैं उनसे फोन करके ये नहीं पूछती कि अनियन क्या भाव है और ये क्या भाव है। बम्बई में सबसे ऊंचा बिल्डिंग का क्या नाम है? ऊंची बिल्डिंग तो वही अंबानी का घर है। अंबानी के घर में कितने नौकर हैं? मुझे क्या पता? यार अंबानी आपका बिलियनर बंदा है उधर का, आपको पता होना चाहिए। मैं गला दबा दूंगी इस इंसान का, मुझे इरिटेट कर रहा है ये। दबा दो। गाइस प्लीज डबल टैप करो, लाइक शेयर करो यार। अंबानी कितना उम्र का है अभी? जनरल सवाल। वालेकुम सलाम नियाज खान। रानू मंडल की ये कैसा मिला उनको, इसको? यार एक मिनट तू रुक यार, तू ये ऐसा दिखाई दे रहा है कसम से। काटते हैं फिर आ जाते हैं इसको क्यों? हाँ तुम आ जाओ, तुम रिक्वेस्ट करो। बुरखा धूम्र बकार जो Tadam, you are not showing on hair broad. अबे तेरा टोन भी ऐसे वो बज रही है ना लाइट पे, जैसे समझ लो भूत आ रहा हो। भूत अभी और दिख रहा है? नहीं दिख रहा है मेरे लोगों को, अभी तू शू नहीं हो रहा है। अभी मेरे लोगों को तू शू नहीं हो रहा है। 1 मिनट में दोबारा आता। ओके सुनीता, हेलो हेलो। मेरे ब्रोड पे ये चल रहा है, बता अभी तुम्हारे लोगों को बोलो मैं शो हो रहा हूँ उनको। गाइस डबल ट्याप त गर्नु एकछिन लाइभ अफ गर्छु हैन, यो म्याच पछि अनि फेरि आउँछु नि त हैन। पुरा गर्नुपर्छ के ल। हमारे कोमल का सही देखिए। डबल ट्याप करो। दरवेश सलाम भाई, हमारा लाइव हेलो स्मॉल। गाइस फर्स्ट गिफ्ट इनटू ट्रिपल कोई खेल लो यार। रुंबे के ट्रिपल नन माता पता हो लगे दाशना शिनो नन फिर से माता पता हो लगे। हाँ
नन बकड़ीगू शर्मीगू नन जमू खाना डंगे दो वाले फिर से वहाँ जमू खाना नन डंगे दो वाले वेलकम कोई पक्का डंगे दो वाले पक्का हाय साजिद इधर से चलो शायद एकदम दम मखलूक वाले रुक गाइस वी नीड 3 रो चाहिए गाइस 3 मध्ये 3 फूल चाहिए यार दरे का सदरे थैंक बोला यू साजिद जी गाइस वन मोर रोज डबल यार हाय खान हाउ आर यू नन टोलो ब्रूडू नडा उंदी ब्रो चिन्नन से चल या नन चुटी टिक टाक संगा हाँ टिक टाक गिरिन तो लेकर संगा यार दमा माते पैसे हुए जल्दी कुछ भी गाइस कोई खेल भी लो दे लूट तो गोरे देते दे पैसों तो गोरे और दे तो गोरे देता दे पैसों तो गोरे नहीं ने दा 210 रुपये नहीं दा पाकिस्तान है ज़्यादा रकम हुई खबर जी रात लमा ज़ुबे इस्लामाबाद तलाण बेजार जनरालम कम टीम की जो कूर महाबर माल रख लो बुदा जमा पेशी ज़्यादा माल रखे जमा पैसे जान सके रहा हमारे हाँ ये हाय किस्मत पैसे यार सब आती क्यों हमारे बजे राल दा 210 रुपये से 2 लाख दरखम चालन और कुमावर और दादा का 210 रुपये है हमारे अरसलान अरसलान ये 210 रुपया है पाकिस्तान गए जब मैं आ रहा था तो आने से पहले मैं तो ऐसे अचानक घर से निकल गया ना मुझे पता नहीं था बाद में बहुत प्रॉब्लम आए ना तो मुझे मेरा बेटा है बड़ा उसने मुझे दिया कि ये बाबा तो मेरा पैसा अपने साथ रखो उसका आदत था ये कि वो मुझे पता है उसको जो भी पैसा दे आके मुझे दे देता बोलते बटुए में रखो एक साइड में तुम अपना पैसा रखो एक साइड में मेरा रखो अभी तक देखो इसका पड़ा है देखो इस साइड में उसका पैसा होता है इस साइड में मेरा होता है ओके रुनिका थैंक यू ओके तो उसने मुझे दिया था कि ये मेरा पैसा रखो मशहद बुनियाद सलाम कबूल का वालेकुम सलाम ओके
ओके यार अनुजा आएगी तो मैं वो आऊँगा ना। हाँ दादा ने मैं खारस में टेस्ट करी में كيف هلا كيفك شو اخبارك؟ الحمد لله تمام كيف انتي؟ والله تمام. اوف مور الله تو डबल टेप ओके और डबल तो डबल टेप ओके और डबल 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 جايز دبل دبل نارين डबल يا جماعة، دبل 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 علي. شكرا. خذي دي غرقي نارين ايه نارين موجود. جايز دبل. ايوه وين؟ شو دخلك انت وانت اللي وين؟ قلت لك شاطر شو تبي ما डबल टेप हुआ اتجمدنا يا جماعة. ولكن اتجمدنا يا جماعة. لا ما نتجمد. पुलिसा ما نتجمد ما نتجمد. الكل يكبس الكل. पुलिसा प्लीज यार बदे पनिशमेंट को मत दे सर मेरे पनिशमेंट में जी पुलिस है यार लाड़ने से यार प्लीज यार मारो रे यार प्लीज सलूर का सलूर गोलान सलूर का सलूर गोलान सलूर का सलूर गुलना सलूर का सलूर गुलना यार पदे पनिशमेंट यार पुलिस दिन नारायण लो लगा मंडा वर का खबर है याद वो साथी तो डबल टेप हो गए पुलिस ट्रिपल डबल रूट है सारे दिखाना ओड़ा कवा यार ट्रिपल पुलिस ट्रिपल पुलिस प्लान ट्रिपल पुलिस جايز تريبل تريبل تريبل. يا الله نارين. جايز تريبل. पुलिस प्लान يا ويلي ट्रिपल احكم عليه يا ويلي. पुलिस سادة شكرا. جايز تريبل. جايز تريبل. पुलिस स्कोर एंड ट्रिपल यार ट्रिपल ट्रिपल गो गाइस गो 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 आ तरफ स्कोर राजी का नहीं आ तरफ स्कोर राजी आ रहा डबल ट्रिपल ट्रिपल गो गाइस गो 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 मद पारब पुलिस राले औलाड़े यार जो खबर हो कम
د دې بچي خو پهلوانان وګوره ها شنو دا ټیم ممبرشپ جوائن که شنو کنه يا جماعة ما يروح سكورنا هيك زرافة حرام يا نارين حرام او کنه دا سوچ راسي وجعني والله ها وين ال5000 وين نارين مرة أول مرة حكم. welcome مرة ايه حكم من أول 5000 حكم. لا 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 لا. لا, لا كتير نو الحكم 2000 لا مو كثير مو كثير مو ساد كثير نو الحكم 2000 لا ساد لا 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 من 5000 لا 5000 كتير انت مجنون مين يقول كثير مين يقول كم عادي عادي انت شوف النبرات 10000 5000 مسكين إيه، 2000 تريبل خسنا 1000 نارين خليني احكم عليه نفسي احكم عليه يا رب يا رب يا رب تريبل ومرة. تريبل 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 اي هديه ضرب 3 اي هديه ضرب 3 نارين دابا نحكم عليه في التريبل نحكم ومرة عليه. تريبل ومرة اي هديه ومرة ضرب 3 الله شيء يعزكم مغوساكو الله يعزكم غوندلي ما هم تريبل مغوساكو نارين الله يخليك التريبل هلا اي هديه ضرب 3 اي هديه ضرب 3 خليني نحكم عليه اي هديه ضرب 3 الالف ب لا 3000 يضحك عليا شفتي والله ما ارحمك والله العظيم اضحك الله يرحمك اثنين وخمسين على شنو تضحك تضحك على شنو شيء مغوساكو تضحك على شو شوف سكور راح تشوف سكور وين نشوف وين يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي جايز 4 نارين الله يخليك جولة واحدة بس كرمال عيوني هاي عيوني الحلوين جايز 4 وردات سلور سلور قولان يار سلور قولون جايز 3 والله يا زما يا ظالمانو نو ثلاثة، الله تاسو يسعدك. تاسو غواړئ چې پنشمنت را باندې وږي 3 بس لکه سیریس شي ظالمانو سیریس پیژنې یا یو مشر ایلو الله اورګه مشر صبر کو دا می چوکي غره مشر به ود کیږي ها پیغام اور 2 2 2 2 2 2 2 2 جايز 2 या ट्रिपल उमरा ट्रिपल يا الله جايز تريبل الله يخليكم प्लेन ट्रिपल यार गो गाइस स्कोर एंड ट्रिपल यार दा कप लगे यार ला جايز पनिशमेंट تريبل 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 بوسة بوسة تريبل جايز جايز الأوبجيكتيف بليز تريبل جايز تريبل بليز جايز تريبل انت تضحك على شو والتصور خاني اف 15 نزل لي بوسه يا صديقي العزيز شكت لك يا اف 15 الامير نزل لي بوسه كيف حالك انت على شو على شو انت تضحك ये टूल दा डबल टेप हो गए शू बना तकबीर शू तकबीर सन حتى انا شوف تكبيس टूल डबल टेप हो गए टूल दा स्कोर ला डबल टेप रावाड़ हो गोर हाजी पता हो तो लेगी
ها هر یو کس ډېر د شپېرې ډبل ټیپ وکړي، ډېر د شپېرې. باقی سا اسکور دے، باقی پر ڈبل ٹیپ اور والا ہوئے. شنو عبيدة بس شنو بس هذا سكور. هذا انت ايش هو من وين معلوم 700 نفرات يجلس مع انت 500 500 طيب 500 ايش تسوي 500 وين التكبيس انت وين التكبيس انت؟ شوف وستارت डबल टेप कम दे ورته خو دا ډبل ټیپ ورته خو دا خپل زور ورته خو بچا دا ډبل ټیپ پته ورته دلته 1500 دي دلته 300 دي چې ته پته ولګي چې 300 کسانو شنو عبيدة یو ګفټ بل دی اولنه یو ګفټ شي عبيدة یو يلا 5 كي شو يلا وين المية ما عندي انا بدي نزل مالك دا خوش دي ام टी एम پنشمنٹ په کوم په یو وخت په ودرو مت خو بل نخروینه کنه ام टी एम 15000 په ټریپل کې خبره ام टी एम ماشومان پهلوانان دي دومره په میخه کې نه ام टी एम لکه څومره چې پدې کې اوف غټ اساسي لري جايز 5 اي شخص بينزل ورد راح اسوي له بينزا كذا بينزا غولان 5 نفتح الطبل ورد كافو 4 كافو 3 ام टी एम ټول په شریکه ټول په شریکه ثانك يو جايز بقوا جوج برتات ثانك يو بقات وحده بس پنشمنٹ په کومه خو چې 15000 برابر شي په ټریپل کې بعد ثانك يو په ټریپل کې چې کم ده خبره په ټریپل کې درې منی غانا دي درې منی غانا دي درې ام टी एम درې منی غانا تريبل درې منی غانا دي لکه ټریپل کې شنو ام टी एम سره شه ټریپل کې بشریکه ټریپل ما يفوز علي. شوفوا هو كمان عنده شخص نفر یا ټریپل یار زه په ټریپل کې یار زي بتريبل ترى ألف تريبل ويلي يا تريبل يا ام टी एम تريبل أفريدي بلين تريبل نو تريبل يا جو جايز جو أوبجيكتيف جايز الأوبجيكتيف جو جايز تريبل يا سكورن تريبل يا ويلي صفت لي قلبه يا سكورن تريبل ها وربحنا. شفتوا سكورنا. ويلي حميد ايش كدير حميد؟ ايه 800 اسكت انت اللي اسكت عشان اسكت انا. شكرا 804 افريدي ثانك يو 8000 يا جماعة. حميد ما يفوز. صفتوا شي حاجة ما تقدر انت صفتوا شي قلوبة شي هدايا شي حاجة بحال هكا. ويلي يا جماعة ما يفوز.
حرام. عفريتي. ټول ډبل ټیپ وکړه، ټول ډبل ټیپ وکړه، ټول یو پیرا ډبل ټیپ وکړه، ټول په شریکه. انت نفرات صغير هيك. من هو انا؟ انت نفر مال انت صغير. من انا انت ل 500 ايش تسوي؟ شو؟ 500 نفرات مع انت ايش تسوي؟ هو كله ايش تسوي؟ خلي ما تقديش دخلك. كمان. خلي انا بعرف 499 وانت 880. في فرق جايز الاوبجيكتيف حميد يا جماعه، الاوبجيكتيف यार टोल डबल टेप होके हर यो का डबल टेप होके हर यो का अल्लाह अकबर या रब्बिल आलमीन पीन عفريتي. تاسو چې زمونږ غاپری دی خو نه دی ورانګو چې هغه ورته بلاندې وته مانی چا بلاندې وته اولولولولولو. تعال واحد جولة بعد. یا جرب تعال سپسکرین ګوته کې دی کنه او چې دا غون سامانونه د کولاو شي خبره اوري د یاري چې دا څه چلو چې دا څنګه حساب ده دا خو سبب شان دي حساب شروع یو څه پروسنو دا کشان آی نرانو آی یار پلارانو قسم په خود پلارانو نران دي خو چې دړنه کې کنه دنیا ورانوي په دې غین را ما دراخو کې جوي ورته خبره خو لګ دړنه نه کوي بس دا کوي. مين ايوب؟ اولانه یو ګب ډبل دی یو جايز دبل جماعة دبل يا ويلي شنو؟ يا ويلي جايز الدبل. قلب وين خايف علي يومك. وانا سكور يا شوف 60 ما يقدر 60 ايش معكو سكور والله. كوستا شينا ما سربه كل مسكين امان والله. واحد جيم والله والله انا اسوي كار اوس په د ګل په ځای یونیورسو خبره او د پینک ګل په ځای به کم دی مازماره زما به ګیلریش کوله د ازمرو د یونیورس دالا نندر په منډه بیا ټول ډبل ټیپ کې 10 سکور له ډبل ټیپ راوړل 4 ورتات 10 سکور له ډبل ټیپ راوړل دا ابو محمد شكرا. 10 سكور له ډبل ټیپ راوړل دا اثنين باقي واحدة نارين الله يخليك. هوب هالين جايز باقي وردة جايز باقي واحدة. انغوز باقي واحدة جايز واحدة. ام باك واحد قال لي انت ما عندك مستوى. واحد وردة لا ما يروح لا بليز جايز واحد اف انا والله قلبي تريبل جايز التريبل هلا خلوني احكم عليه في التريبل ظرفتين نحكم. جايز زي تريبل نارين قال لي انت ما عندك مستوى. والله انا ما عندي مستوى. جايز التريبل جايز التريبل شنو جو تريبل الحكم من 5000 سكور على لك يا تريبل جماعة التريبل نارين. زي تريبل كيارا زي تريبل 5000 لازم زرافة واحدة بس. هيك هاي ديري كلام يا تريبل كيارا زي تريبل كي جو جايز جو بلان تريبل سلطانة مين سلطان انا ما عندي مستوى. استغفر الله بالله والبان من درو ماندم انا ما عندي مستوى. za shaba mako welcome mako दुकानदार ब्लॉक में को आप मोरदा 29 लेवल मंडप. انا ماكو مستوى. لا ايش بهذا 6000. يلا الحكم الاول معجون، الحكم الثاني ارقص، الحكم الثالث صينيه طق بها راسك 20 طقه.
كده ايه 20. 20. انت يبغى مجنون انا. ايه 5000 6000 سكور 7000. كده كده وين كده نفر؟ ما في كده. انا خاطره غير. وين نفر مال انت؟ نبيل لاباس. يلا سوي حكم، سوي حكم زين. يسعد دينك يا نارين. يلا نفر. يلا نفس. يا परवरदिगार खुदा पाक हम इससे चल से لا بس الحمد لله نبيل. ورقة دار لما ده حكومة ده. قلت لك معجون دانس صينيتك بهارات. شوف شوف وما يبغى. يلا نفذ. لا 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 لا. ها ايش يجيب انا ما يقدر. جايز تريبل يقدر. यार डबल टेप क्या تريبل خلي ناري. هذا خلي معجون انا اسوي معجون. نسوي معجون. جايز تريبل نارين نارين والله عزك. أنا ما عندي مستوى. أنا ما عندي مستوى. أنا ما عندي مستوى. أحكي أنا معكم مستوى. جايز 4 يا جماعة 4 أي شخص بينزل وحدة ضيفهم. 4 نبيل جايز أي شخص بينزل وحدة راح ضيفه. 4 باقي وحدة نارين يا جماعة. باقي وحدة بس. باقي لنا وحدة. باقي وحدة. حيك يا جماعة. تريبل زرافة نحكم. جايز تريبل यार ट्रिपल यार نارين. جايز تريبل अगर डबल टेप फॉर्म एटलीस्ट करेगा ना. अगर डबल टेप ना रे हम क्या करेंगे. ट्रिपल ताने से यार अगर से जगड़े جايز تريبل. لا ما يروح بليز. تريبل اي شيء ضرب 3. زي ट्रिपल क्या تريبل جايز. زي بريش कीजिएगा ना यार. जे डबल टेप तू गोरा 254 डबल टेप 434 का साथ ना से हमारे. वाह وين انت نفر مالك؟ वेरी गुड माने. हाँ
منې به پیر صاحب خبرې د دې د دې نه 100% چې کوم دی د ورځې لایف بهتر ده خبر منې 100% د ورځې لایف کې بهتر ده د ورځې زه نن لایف ناست یم تاسو ولیدم که نه بل پرون د ورځې لایف ناست یم تاسو ولیدم ومو لیدم صحیح صاحب په ذات مې د الله قسم وي که نه چې دا څونه زه ذلیله شوم په دې دونه ټیم کې که نه سهار د 2 غنټې لایف وم نصیب لالا تھینک یو برادر سزا مې سم شی دی بالکل تاسو صحیح وایي زما ورونو تاسو ټول صحیح وایي یار اوکې تاسو ټول صحیح وایي اورې تاسو ټول صحیح وایي او بهی زه غلط یم ٹھیک ده مکمل غلط یم اشنا बिल्कुल गलत है प्योर गलत है मुकम्मल वली लाड़ा हाय सांगू सांगू हाय हेलो मैच खेलेंगे आप समझ आ गई तो 10 फ्लावर मुझे नहीं समझना है पास रखो सब लोग ट्रिपल टैप करो पनिशमेंट है मैं पनिशमेंट खेलती है ओके 5K ओके गाइस सब लोग ट्रिपल टैप करो फर्स्ट गिफ्ट ट्रिपल मुझे नहीं समझना है राधे तू रहने दे इतना बेसुरा सॉन्ग है पहले ही मुझे पसंद ही नहीं आया गाइस ट्रिपल ये सॉन्ग अच्छा है रोड तो दाशीन में 12 रुपए तो डेटा जोर को तू क्यों बन के भाई तो दाशीन ने शम्स करे अच्छा دا د شاته او خان ناس ته غره به راوړل اورې دی منه ګوره دا یو وي که نه وي په مخ دې امتیاز یې وکړم مخ د الله د نوره جوړ دی
دا خبره چاته مه کوه ښه زما وروره دا یاد ساته ها که ته مسلمان یې او که هندو یې نو بیا وایي ممکن تا ته پته نه وي خبرې اورې دا یاد ساته ها دا خبره چاته مه کوه ها پوه شوې دا خبره چاته مه کوه ښه زما وروره اورې پوه شوې او که یوې مور راوړی او پلار د یوي پلار د یوي خبرې او یو پلار راوړی پوه شوې تاله زه چیلنج در کوم چیلنج پېژنې آن د روډ اوپن ستا دپاره به زه پاکستان ته هم لاړ شم خبرې د کاټلنګ شیرو یم راشه زما به مخکې ورته به مې امتیاز یې وکړه او یا راته ته ځای وښایه زه به درشم هلته بیا ته وکړه آن د بروډ درته یم ها غر په سکونو نه ماتېږي ها وروره زه تا سره دا وعده کوم ها چې ته په دې اراده را روان شوې که نه او زه در روان شوم نو په هغه ورځ به ستا دا مخ چې کوم دی دا به ستا کور او دا خلک چې کوم دی که نه انشاءالله چې په اخرني ځل وینې ها بیا به نه ویني دا یاد ساده ها دا اورې ما ستا نه ښه قسم کړي ها وروره او داسې مې سم کړي قسم په خدای چې بیا نورو ته نصیحت کړی باچا اجمله اورې چې باچا هر څه کوئ خو ورته دې څه چېړه مه کوئ چې په داسې بمي کالتوسو دې وویلم که په تا کې دننه ما اور ونه لګو که نه نو زه به د پلار ارامي پیدا یم چې کوم ځای دې لګي هغه ځای به شکېږي دا یو دی اجمله ما ته کمنټ وکړي په مخ کې مې امتیاز وکړم اورې نو ما یاره داسې چل دی چې ما خو د الله د نور جوړ دی خو ما بیا هم زه تاله چیلنج در کوم د کاټلنګ شروع ما یا ته راشه یا ورته زه درشم ځای راته وښایه اورې مزبا ما بیا به د زور پته ولګي سنا तेरे शौक पियानो टैग कर दूं क्या तेरे महू के हमारे ओके सदाम ओके بچه زما د اصول دي ها زه د کلب دا هر ټوپک سره 4 او 15 غټه کالتوس کم دې ممنوع دي بیا بمی ساتم خبره اجي کم ځای کې ولګي کې ډبل پټاخه یا غش کیږي چې پاغي دی ولا خبره دا خو مړه د خلکو د شیشې بدماشان د ځانه جوړ کړي دي اورې اشنا به خبره سي راشي کمنټو کې دا دی او دا دی او هغه دی مخامخ ته چېرته لیدلی دی د ډز زور دی لیدلی د ډز لګېدلي ما هسپتال ته وړي باچا اوهو د هغې چغې ما اورېدلي د ډز لګېدلي مړي ما راوړي ها اورې उर्दू बोलो भाई राजा ओके ما لیدلی دی الله گواه دی چې ولګي سړی به امتیاز کوي ها زه به سړی نیم دی خبر هم نه دی امتیاز کړي دنه ته شي امتیاز تلی ها
دا خبره د صحیح ده ما لیدلې کنه ما راوړي یقین وکړه باندې چې دنه میتیاز دي مشر انسان ډېر کمزور دی مشر انسان ډېر کمزور نه کمزور انسان دې کمزور نه د ته خپته یې ولې کوي बिल्लू वालेकुम सलाम मेरा भी आपकी तरह मेरा भी मेरी तरह ख्याल है कि नहीं तुम्हारा सही है आज दोनों डांस करते हैं मुझे यही लग रहा है डांस करना पड़ेगा वैसे भी और कुछ नहीं है गाइस डबल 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 गाइस टैप टैप लाइक शेयर सारे मिलके टैप टैप करो गाइस सब टैप टैप लाइक शेयर सारे मिलके टैप टैप करो सदाम अभी आए हो नहीं नहीं मुझे टाइम हुआ बस ठीक है गरम है इसकी अनुजा नहीं आई आज नहीं नाला वो सही है वो क्यों वो लाइन मैच नहीं चलाती है गाइस एक फूल एंडी थैंक यू गाइस ट्रिपल सारे मिलके ट्रिपल में खेलो सारे मिलके ट्रिपल में खेलो ट्रिपल yo casi hago gol गाइस ट्रिपल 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 खेलो गाइस खेलो ट्रिपल yo así está tú sí vas a ganar और फारूक वेलकम थैंक यू गाइस जितने लोग बैठे थे मेरे नाम के साथ ऊपर दिल करा इसके ऊपर क्लिक करो और इस आईडी को फॉलो कर लो
आज मजा नहीं आ रहा है, पता नहीं या तो हमारा हालत खराब है या सबका खराब है। सब पे ऐसे ही अपडेट आया ना आज। अपडेट नहीं- किया है? नहीं अपडेट किया। किया है? हाँ, अपडेट करो किस पर से। अच्छा यार टाइम भी मेरा भी चेंज किया है, पता है। अभी मैं सोएगा सुबह अभी सो के सुबह के टाइम जो आते हैं ना हम लोग नमाज के बाद गुजर के टाइम। सुबह सुबह नमाज के बाद। मैं 2 बजे अभी बंद कर दूंगी, 3-4 घंटे से ऐसे तो सुबह के टाइम बहुत अच्छी लाइफ होती है। हाँ सारे बाहर के लोग होते हैं तब। अपने देसियों के साथ क्या खेलना यार, ये तो बस चढ़े ही मारते हैं, अब उनके साथ खेलेगा नहीं। देसियों के साथ सुबह के टाइम आना फिर। सुबह में आया था आज, अभी सोएगा, कैब किधर जा रहे हो? सुबह आएगा सुबह। ठीक है। Losing brown bread, a slice for every story. सुबह गुड है यार। मेरा तो ये नहीं, मैं तो 8 बजे बैठ जाता हूँ ना, उस टाइम पर पता है सब तो होता 8 है। बजे भी ठीक है, 8 से 12-1 बजे तक। यस। हम्म। फिर शाम के 6 बजे से लेके रात के 12 बजे तक या 11 बजे तक बस। हाँ, ये टाइम 2 बेस्ट है। यस, 2 बेस्ट है, ये सही है यार, हमारा टाइमिंग हो। ओके दुआ, मैं जा रहा ला। ओके ठीक है, बाय बाय। बाय बाय। लाड़ माले का हाँ सार कब लगो इंशाल्लाह।